नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम आपके साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर व कौमी असम्बली में कायद हज़्ब इख्तिलाफ मियाँ शहबाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी पर बात करेंगे। मियाँ शहबाज शरीफ कम व बेश 122 दिन से बरतानिया में मियाँ नवाज़ शरीफ के साथ मुकीम थे। मियाँ नवाज़ शरीफ को जब इलाज की इजाज़त मिली बैरून मुल्क जाने की, तो मियाँ शहबाज शरीफ उनके साथ थे। मियाँ शहबाज शरीफ के बारे में बार बार ये कहा जाता रहा कि वो जानबूझकर पाकिस्तान नहीं आ रहे। बिलाखिर उनके बारे में इतना प्रोपेगेंडा भी किया गया कि वो ठीक ठाक हैं, सेहतमंद हैं, लेकिन जानबूझकर किसी गिरफ्तारी के डर की वजह से या किसी और वजह से पाकिस्तान नहीं आना चाहते। उनके हैट वो जो पहनते हैं बड़े अनवाع इक़साम के मुख्तलिफ मौक़े पर, इसका भी एक मजाक उड़ाया गया और ये कहा गया कि वो तो नए नए हैट पहनकर हर रोज़ वहाँ से भाषण देते रहते हैं, लेकिन पाकिस्तान नहीं आते। उनके बारे में कभी फवाद हुसैन चौधरी साहब कोई दुरफुत नहीं छोड़ देते हैं, कभी मोहतरमा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान उनके बारे में तरह तरह के तबसरे करती रहती हैं। बहरहाल ये कहा जाता रहा कि शायद मियाँ शहबाज शरीफ पाकिस्तान की नहीं आएंगे। उनके दिल में कोई खौफ है, शायद उन्हें गिरफ़्तार कर लिया जाएगा, दोबारा नैब उनको अपनी तहवील में ले लेगी। लेकिन बिलाखिर जब वो पाकिस्तान वापस आए तो तमाम प्रोपेगेंडे ख़त्म हो गए। प्रोपेगेंडे करने वाले लोग मुँह छुपाए फिरते हैं। मुझे देख कर ये हैरानगी हुई कि जब वो वहाँ से चले तो यहाँ पाकिस्तान में कहा गया तो वो फ़्लाइट ही पाकिस्तान नहीं आ सकती। उन्होंने एक ड्रामा रचाया है और वो पाकिस्तान नहीं आएंगे, लेकिन उन्हें मालूम था कि ये आखिरी फ़्लाइट है और ये पाकिस्तान आ रही है। वो अपनी माँ और अपने भाई मियाँ नवाज़ शरीफ से मिलकर पाकिस्तान के लिए रवाना हो गए। बिलाखिर जब वो पाकिस्तान पहुँच गए तो उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने वाले खामोशी इख्तियार कर ली और फिर किसी ने कहा जी इनको करंटीना रखना चाहिए, तफ्तान में रखना चाहिए, किसी ने कुछ फिर कहा। मतलब इनको मजाक सूझ रहा है। एक आदमी आया पाकिस्तान में, पाकिस्तान के अवाम कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं, पाकिस्तान में एक अफरा तफरी की सूरत हाल है, पाकिस्तान में लोगों में परेशानी पाई जाती है, पाकिस्तान का हर बच्चा हर शहरी एक अजीब सी कैफियत में मुब्तला है। तो वो पाकिस्तान में उन्होंने वापस आने का जो फ़ैसला किया है उसकी बुनियादी वजह यह है कि वो पाकिस्तान के अवाम को इस वक्त मुश्किल घड़ी में तनहा नहीं छोड़ना चाहते। जब वो वापस आ गए हैं तो मैं स्पीकर कौमी असम्बली को मुबारकबाद देता हूँ कि वो फिलफौर उन्होंने मियाँ शहबाज शरीफ से रब्ता किया, टेलीफोन पर बात की, उन्होंने पार्लिमानी कमेटी के क़याम के लिए भी उनसे रवाबत कायम किए। फिर मियाँ शहबाज शरीफ जब आए तो उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के चीता चीता रहनुमाओं के साथ वीडियो लिंक पर कॉन्फ्रेंस की। फिर उसके बाद उन्होंने एक एलामिया भी जारी किया और कमेटियां बनाने का भी फ़ैसला किया। इसके बाद उन्होंने पाकिस्तान की तमाम चीता चीता जमातों, अपोजिशन की तमाम चीता चीता जमातों के साथ के कायदीन के साथ उन्होंने रब्ता कायम किया। फिर उन्होंने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का एक फ़ैसला किया और बिलाखिर वो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने में कामयाब हुए, जिसको एक तरफ मियाँ शहबाज शरीफ और दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने होस्ट किया। दोनों रहनुमाओं ने मिलकर एक लाएअमल बनाने पर इत्तेफाक राय किया। इससे एक अच्छा मैसेज गया। काश कि ये ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस ऐसी होती जिसमें वज़ीर आज़म चेयर कर रहे होते और वज़ीर आज़म के साथ पाकिस्तान की पूरी अपोजिशन और वज़ीर आज़म की इत्तेहादी जमातों के कायदीन शामिल होते और फिर कोई लाएअमल बनता और इससे एक अच्छा मैसेज लोगों को जाता कि वज़ीर आज़म और अपोजिशन एक पेज पर है। बदकिस्मती से ऐसा नहीं हो सका। अपोजिशन को अपने फ़ैसलों का ऐलान करना पड़ा। मियाँ शहबाज शरीफ ने अपनी आमद के फ़ौरन बाद एक ही मुतालबा किया था कि कोरोना वायरस का मुकाबला हम चीन के तजर्बे की पेश नज़र रखकर लॉकडाउन से कर सकते हैं, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान इस बात पर मुसर रहे और वो बार बार यही कहते रहे कि लॉकडाउन नहीं होगा। लेकिन हुआ ये कि जब उनसे 2 कदम आगे चलकर
سندھ کی حکومت نے سب سے پہلے لاک ڈاؤن کیا، تو پھر اس کے بعد پنجاب کی حکومت کو کرنا پڑا۔ یہ سب فیصلے کہیں اور ہو رہے تھے۔ وزیر اعظم اس بات پر بضد ہیں، آج بھی وہ بضد تھے کہ میرا لاک ڈاؤن سے مراد کرفیو ہے۔ میں بھی کبھی کرفیو تو کسی نے کہا ہی نہیں کہ ضرورت نہیں ہے، صرف لوگوں کو یہ پابند کرنا ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں۔ ضرورت کی اشیاء خریدنے کے لیے وہ ان دکانوں پر آئیں جو روزمرہ کی ضروریات کی زندگی ہیں۔ اس کے علاوہ تو لاک ڈاؤن کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ملک میں سڑکیں سنسان ہو جائیں اور کوئی باہر نکلے تو اس کو گولی مار دی جائے۔ کرفیو تو یہ ہوتا ہے، لیکن کرفیو نہیں ہے۔ اب ایک عجیب سی کیفیت ہے کہ وزیر اعظم نے جس بات پہ اپنا اصرار کیا اب اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ آل پارٹیز کانفرنس منعقد ہو گئی ہے، اس کے بعد اسپیکر کانفرنس بھی ہو رہی ہے جس میں پارلیمانی جماعتوں کے قائدین کے ساتھ ویڈیو لنک میں فیصلے ہوں گے۔ میرا خیال یہ ہے کہ وزیر اعظم کو بھی پارلیمانی جماعتوں کے ویڈیو لنک میں شریک ہونا چاہیے۔ انہیں کوئی اپنی انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے، لوگوں کے ساتھ مل کر بات کرنی چاہیے۔ پاکستان کے سیاسی جماعتوں کے قائدین کے ساتھ انہیں مل کر بات کرنے میں کوئی عذر نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان کی سیاسی جماعتوں اور وزیر اعظم کے درمیان اگر رابطہ ہوگا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سے مسائل حل ہونے میں مدد ملے گی، ہم آہنگی ہوگی۔ کم از کم کرونا وائرس کے بارے میں اٹھائے گئے اقدامات پر کوئی اختلاف رائے نہیں ہوگا، اختلافی صورت نہیں ہوگی۔ لیکن یہ سوچنا چاہیے کہ جہاں اپوزیشن نے پہل کی ہے اور اپوزیشن نے آل پارٹیز کانفرنس بلا لی ہے، کاش کہ وزیر اعظم بھی آل پارٹیز کانفرنس بلا لیتے، لیکن میرا خیال میں ابھی تک وہاں کشادگی، دل کی کشادگی نہیں ہے، وہاں پر سوچ کی کشادگی نہیں ہے۔ ابھی تک ان کے دل میں یہ ہے کہ ساری اپوزیشن چور ہے، ان کے ساتھ میں مل کر کوئی بات نہیں کروں گا۔ لیکن وزیر اعظم کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر وہ تنہا اس کرونا وائرس سے لڑنے کی کوشش کریں گے تو وہ اس جنگ کو نہیں جیت پائیں گے۔ اس جنگ کو جیتنے کے لیے اس کے دائیں بائیں میاں شہباز شریف اور بلاول بھٹو کھڑے نظر آنا چاہیے۔ میاں شہباز شریف کے علاوہ مولانا فضل الرحمان ان کو نظر آنا چاہیے، محمود خان اچکزئی نظر آنا چاہیے، سراج الحق نظر آنا چاہیے۔ یہ سارے لوگ جب ہوں گے تو یقیناً ہم قومی سطح پر اس کرونا وائرس کو قابو پانے میں کامیاب ہوں گے۔ کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ وزیر اعظم اپوزیشن کی تمام جماعتوں کو اپنے ساتھ ملائیں۔ اپنے ساتھ ملانے کے لیے انہیں تھوڑا سا نیچے آنا پڑے گا، وہ جس بلندی پر ہیں اس بلندی سے انہیں نیچے آنا پڑے گا، اور جو اقدامات وہ کر رہے ہیں ان اقدامات کے بارے میں اپوزیشن کو بھی اعتماد میں لیں۔ اعتماد لیں گے تو ان کے کیے ہوئے اقدامات کو پذیرائی بھی حاصل ہوگی، ورنہ ناکامی ہوئی تو ساری ناکامی وزیر اعظم کے کھاتے میں چلی جائے گی۔ میرا یہ خیال یہ ہے کہ اپوزیشن کو اور حکومت کو مل کر ایک ایسا لائے عمل بنانا چاہیے جس سے کرونا وائرس پر قابو پایا جا سکے۔ شکریہ۔